9 मई के हवाले से इमरान खान साहब का ये कहना है कि मैं मशरूत माफ़ी मांगने के लिए तैयार हूं अगर मुझे सीसीटीवी फुटेज दिखा दी जाए और ये प्रूव कर दिया जाए कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लोग इसमें शामिल थे। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का आज से चंद दिन पहले मैंने इंटरव्यू किया और 9 मई के हवाले से बड़ी तफसील से गुफ्तगू हुई। सीसीटीवी फुटेज मौजूद है या नहीं है, इस सारे मामले पे उन्होंने क्या कुछ कहा है, सुनिएगा। लाहौर के बारे में बात करें। जी, अब लाहौर पे आ जाते हैं। लाहौर के कहते हैं जी रोका क्यों नहीं है। पहला एहतजाज है जिस पे इस बात पे नाराज़गी है कि हमें रोका क्यों नहीं गया। रोका हर जगह गया। लाहौर में मैं तो हाई कोर्ट में था, जब निकला तो पता चला मैं कोई ऐसा इल्म नहीं था कि कोई ऐसी गिरफ्तारी है या नहीं है या कोई ऐसी कॉन्स्पिरेसी, कुछ ऐसे था ही नहीं। पता चला गिरफ्तारी हुई है, लोग लिबर्टी चौक पे इकट्ठे होते थे पहले। ठीक, हमारी एएसपी साहबा वहाँ गई और उन्होंने देखा लोग इकट्ठे हो रहे हैं। एसपी साहबा भी खातून थी, वो भी वहाँ गई, इकट्ठे होने दिया लोगों को। उसके बाद जब लोगों की तादाद स्वेल हुई, बढ़ी, तो कुछ लोग कोर कमांडर ख्वातीन हाउस के बाहर पहुँच चुकी थी। अच्छा, इन्होंने इसकी पूरी मेरी एक वीडियो है 12 मिनट की। अच्छा, एक टाइम के साथ मैं आपको उसका लिंक दे दूंगा, वो आप अपने में शामिल कर लीजिएगा। आप थोड़ा सा हमें वैसे भी गाइड जी बताते हैं आपको। उसके अंदर जब वहाँ लोग इकट्ठे होकर चलते हैं 9 मई को, तो ये पुलिस को जब उससे पहले था तो आपको शायद याद हो हमारी कोई 100 से ज़्यादा गाड़ी को डैमेज उससे पहले भी किया जा चुका था। चल रही थी ये गाड़ियों को आग लगाना। ये जो कनाल बैंक के ऊपर ज़मान पार्क है, इसके ऊपर बहुत दुनिया बैठी हुई थी। तो ये ख्याल किया गया कि इस जगह को अब क्लियर करा लिया जाए क्योंकि लोगों की दुश्वारी है, गुजरने में भी रुकावट है। मेन शाहरा आपकी कनाल की ब्लॉक्ड है। हमारी फोर्स आ रही है, इन्होंने वहाँ पे मूव की। डीआईजी अली नासिर रिजवी जो आईजी इस्लामाबाद है वो वहाँ चले गए अपनी फोर्स को लेके। दूसरा हुआ कि एहतजाज में होता ये जो पॉलिटिकल पार्टीज़ करती हैं, शहर के आने जाने वाले रास्ते ब्लॉक होते हैं। तो मोटरवे से जो उतर रहा है, जो दूसरी जगह से उतर रहा है, उधर ने फोर्स को भेजा। लाहौर पुलिस का कहा जाता है इस पर 30,000 नफरियों की इधर चली जाती है। 30,000 में से नफरी बहुत सारी स्टैटिक एस्टैब्लिशमेंट्स में लगी होती है। अच्छा। बहुत सारी इन्वेस्टिगेशन का स्टाफ होता है। बहुत सारा जो होता है थानों में होता है, जिसको 5-5, 10-10 उस टाइम पे काम कर रहा होता है, मुख्तलिफ पॉइंट्स के ऊपर होते हैं। हाँ, अलबत्ता ये होता है कि तकरीबन कोई 700-800 स्टाफ एकदम अल्लाह ना करे ऐसी इमरजेंसी हो उसके लिए अवेलेबल होता है। तो ये ज़मान पार्क में और इमीडिएटली जो SHOs मौजूद थे उनके साथ हमने इनको मुख्तलिफ स्टैटिक पॉइंट्स के ऊपर जहाँ पे हमें था कि रुकावट हो जाएगी शहर के रस्तों में, वहाँ भिजवा दिया। इन द मीन टाइम ये जो क्राउड स्वेल हुआ, वहाँ पे अनाउंसमेंट हुई कि आर्मी हाउस की तरफ चलना है। अच्छा, जब ये वहाँ पे चले तो फ़ौरन वायरलेस चली। उस वक्त नफरी थी लिबर्टी में नफरी आ चुकी है, खड़े हैं, बड़े आराम से खड़े हैं। अच्छा, वहाँ से फौरी तौर पे CCPO साहब ने इनको कहा कि आप SP कैंट अवैस को भेजें शेरपा ब्रिज पे, इनको रोकें। अच्छा, और जो SHO DSP थे उनको कहा सर्वर रोड को उसके पीछे आ जाओ और आ गया। जो हमारा नहीं ख्याल था कि ये सब कुछ करने का मूड है, लिहाजा हमने अपने बंदे वहाँ से अवैस को शेरपा ब्रिज पे, उसके बाद ये वहाँ से चलना शुरू होते हैं 4, 4:15 के करीब। और टाइमिंग सारी सेफ सिटी के कैमराज में है। जब ये शेरपा क्रॉस करते हैं, अवैस और उसके 20 बंदे थे, इनको ये उनके गुजर जाते हैं। अच्छा, जब ये पहुँचते हैं SHO मौजूद है, आज उन्हें रोका नहीं जाता, रोका जाता है, वीडियोस मौजूद हैं, धकेल के निकल जाते हैं ये लोग। अच्छा, मैं तो आपकी नफरी कितनी खड़ी हुई थी वहाँ? हमारी एक रिजर्व थी पूरी वहाँ पे, आइडिया मुझे 20 बंदों की रिजर्व थी। 20 बंदे हमने पीछे भेजे क्योंकि मेन हमारी नफरी कम नहीं थे आपके ख्याल? जी, मैं यही कहता हूँ ना कि हमने तो सारी की सारी नफरी लगाई हुई है मोटरवे पे, दाखिली रस्तों के ऊपर, मुल्तान रोड के ऊपर और ज़मान पार्क के ऊपर। अच्छा, और ये तमाम चीज़ें वीडियो में मौजूद हैं। ठीक है, परपेचुअल रिकॉर्ड हमने सेव भी कर लिया। अच्छा, अगले 100 साल भी लोग देख सकते हैं। ख़वातीन के हवाले से ही मिसाल के तौर पे सनम जावेद का केस उठा के देखें, आलिया हमजा का केस उठा के देखें, आप उनको लाहौर से पकड़ते हैं लेकिन उनके केसेस आपने मियाँ वाली में भी खोले हुए हैं, गुजरांवाला में भी खोले हुए हैं। सनम जावेद को तो आपने पूरा पंजाब घुमा के रखा। जी, इसके मैं जवाब देता हूँ आपको। एक होती है कॉन्स्पिरेसी 34 क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी, एक होती है कॉमन इंटेंशन, ठीक, एक होती है आपको कंस्पायर करते हैं बहुत सारे लोग मिलके। वो मैं यहाँ बैठ के हम 4 बंदे कंस्पायर करते हैं कि यहाँ से हम एक, हमारी इंटेंशन हमारी ये होती है कि हम यहाँ पे 50 जगहों पे बलवा करवाएंगे या अल्लाह ना करे कोई और हंगामा कर शीशे तोड़वाएंगे। अच्छा, ब्लास्ट कराएंगे। वो हर जगह केस रजिस्टर होगा, ऐसा है कि नहीं? ठीक, अगर 40 जगहों पे हमने कर लिया इकट्ठा, अच्छा, ये नहीं होगा। तो वो बेसिकली हर जिले की मैं और आप कर रहे हैं, मैं और आप कर रहे हैं, हर जिले की अदालत में जो वो जाती रहेगी। जी, ऐसा ही होगा। अगर देखिए मैं यहाँ हम बैठ के ये क्लेम करते हैं कि मंसूर नामी बंदे जितने हमने मार देने आज, अल्लाह खैर करे, ठीक है ना करें, नहीं ना आपने पहले अच्छा, अब ये जो 40 बंदे हम 40 से 36 जिलों में हम वारदात कर देते हैं। हाँ, अब वो क्या यहाँ बैठ के इसने कराई है, क्या वो 36 के 36 जिलों में उसकी इंटेंशन नहीं आएगी? ठीक, आएगी कि नहीं आएगी? ठीक, आएगी ना।
وہ اس حساب سے چلتے ہیں. مثال کے طور پر ایک ریلیجس پارٹی ہے. نہیں, سنم جاوید کا آگے چلے, میں ایک ٹیسٹ کیس کے طور پہ لے لیتے ہیں نا کہ سنم جاوید کو پورے پنجاب میں گھمانے کی ریزن کیا تھی. میں آپ کو یہی ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ اگر کسی کا بھی جگہ جگہ پہ اس کی انٹینشن آ رہی ہے کسی چیز کے اندر, اس کو ہم وہاں پہ لے کے جائیں گے. انٹینشن سے کیا مراد ہے؟ انٹینشن مثال کے طور پہ یہاں دو بندے بیٹھے پلان کر رہے ہیں. سنم جاوید, چلے میں وہ ایگزامپل لگتا ہے, سنم جاوید کہتی ہے نکلو عمران خان کی خاطر احتجاج کرو. اب تو پورے پاکستان میں جہاں جہاں سنم جاوید کی اس کال کے اوپر لوگ نکل آئے تو سنم جاوید جو ہے نا پورے پاکستان میں ثابت کرنے میں عدالت میں کامیاب ہو جائیں کہ یہ تمام لوگ جو کہ نکلو اس کال کے اوپر ہیں, وہ ایک نکلو اس کال کے اوپر اور جا کے چندہ دے دو کسی خیراتی ادارے میں, یا نکلو اس جگہ کے اوپر, اور اس کے بعد پتہ چلے کہ ہر جگہ ایک ہی طرح کے پیٹرول پمپ, ایک ہی طرح کی چیزیں یوز ہوئی ہیں, اور اس کے بعد پتہ چلے کہ ان لوگوں نے مل کے یہ کام کروایا ہے, تو اس کو صرف ایک ہی ضلع میں بلایا جائے گا یا ہر ضلع میں؟ جو میں نے آپ کو پہلے ایک نان پولیٹیکل یا اس میں پولیٹیکل نہیں تھا کہ مثال دی کہ ہم نے قتل کرنے بندے یہاں بیٹھ کے اور 10 جگہوں پہ یا 20 جگہوں پہ کرائیں گے, تو صرف ایک ضلع میں اس کو فارغ کر دیں گے, باقی جرم نہیں ہوا. سنم جاوید کے اوپر کیا الزامات ہیں مجھے بتائیے؟ یہ میں نے آپ کو بتا دیا, یہ تمام چیزیں ہم نے عدالت میں ثابت کی ہیں, بھیجی ہیں, اسی بیسس پہ ان کی ضمانتیں خارج ہوتی رہی ہیں نا, ورنہ ہمارے پاس تو 7-7 6-6 دن کا ریمانڈ رہا ہے. نہیں, لیکن وہ خارج بھی کس طرح ہوتی رہی ہیں کہ وہ ایک سے اس کو رہائی ملتی تھی, آپ دوسرے میں گرفتار کرتے سر جی, دوسرے سے ملتی تھی, ریکویسٹ یہی ہے نا, میں نے آپ کو عرض کیا اگر 30 40 25 15 جگہوں پہ میں اور آپ مل کے جرم کروائیں گے تو 15 جگہوں پہ اس کی طلبی کرائی جائے گی کہ ایک جگہ پہ کر کے فارغ کر دیں گے. لیکن یہ تب آپ کریں نا جتنی دیر وہ گرفتار ہے, آپ اس کو ایک کورٹ سے جیسی رہائی ملتی ہے اس کی دوسری ایف آئی آر ایکٹیویٹ ہو جاتی ہے. دیکھیے, اگر ایف آئی اے نے کسی چیز میں گرفتار کیا ہے, اگر اس کا کوئی پوسٹ ایسی ایف آئی اے کے پاس ہے یا کسی اور صوبے کے پاس ہے یا کسی اور ڈپارٹمنٹ کے پاس ہے, وہ اسی میں گرفتار کریں گے نا. مثال کے طور پر پرویز لائی صاحب کی اگر کسی اور جگہ سے نکل کی ہوئی ہے اینٹی کرپشن میں, تو وہ اسی اور عدالت میں کیا ہے, ایف آئی اے میں بھی تو ہوا ہے نا, اس کا میرا سے تو کوئی تعلق نہیں ہے. میں نے تو اپنے جرم کی ایک ایک جگہ پہ ان کی طلبی کروانی ہے. اور اب اس میں دو ایک بحث ہے کہ ایک جگہ پہ گرفتار کر رہے ہو ساری گرفتاری سمجھی جائے, یا الگ الگ ہم نے انٹروگیشن کرنی ہے, یہ ہم نے اس کو دیکھنا ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں نا کہ یہ میکنزم تو پھر اس طرح لگ رہا ہے کہ یہ ان آرگینک طریقے سے ہو رہا ہے کہ ڈیلیبریٹلی یار بندہ نہیں جان دینا اسی اس کو. بندے چلے گئے نا, جب عدالت نے کہا تو بندے چلے گئے. آپ کے خیال میں عدالت کے کہنے پہ گئے ہیں؟ میرے 100% یقین ہے کہ عدالت کے کہنے پہ گئے, لیکن یہ میرا 100% یقین ہے کہ ہم نے بہت سارے بندے پکڑے جن کا ہم نے ریمانڈ طلب کیا اور عدالت نے ڈسچارج کیا, ہم نے ادھر ہی رہا کر دیے. ٹھیک, عدالت کے بغیر تو میرے خیال سے وہ رہا نہیں ہوئی. آپ مجھے ایک بات بتائیے نا کہ یہ ہاؤ از اٹ پاسبل کہ سنم جاوید کا اگر ہم ایک دوبارہ عالیہ حمزہ کے ساتھ بھی ہوا ہے اور بھی خواتین کے ساتھ ہوا ہے کہ وہ کیس وہ ان کو رہائی ملتی تھی, سارا روپکار وغیرہ سب کچھ ایشو ہو جاتا تھا, وہ جیسے ہی کوٹ لگ پر جیل سے باہر نکلتی تھیں تو سامنے پولیس کا ڈالا پہلے تیار کھڑا ہوتا تھا کہ چلو جناب اگلے کیس آپ اس کو 6 گھنٹے تک کا 1 دن تک کا ٹائم نہیں دیتے تھے کہ نہیں چیک تو کر کیا چیک کر لیں کہ بھائی کسی اور میں اس کی گرفتاری مطلوب ہے یا نہیں ہے. کیوں مطلوب نہیں تھی, ہم نے پوری کیس فائل تیار کی ہوتی ہے تو عدالت ہمیں ریمانڈ دیتی تھی نا. ٹھیک ہے, آپ یہ دیکھیے, آپ تو دیکھ رہے ہیں کیونکہ گرفتار کر لیا. اگر ہمیں ریمانڈ ملتا تھا یا جوڈیشل ریمانڈ ہوتا تھا, وہ پولیس کا نہیں ہوتا, وہ عدالت جوڈیشل ریمانڈ دیتی ہے. تو عدالت سے پوچھیے نا کہ اس کو نہیں دینا چاہیے, تو کہنا چاہیے تھا کہ بھائی تم نے دوبارہ نہیں پوچھنا کسی کو, جس نے جو مرضی کرے.